Assalamu alaikum. My name is Hassan Chaudhary. You're tuned into something hot. This is Hot Bites. Assalamu alaikum Amna. जी वालेकुम अस्सलाम हसन कैसी हैं आमना? कैफा हालुक अल्हम्दुलिल्लाह बखैर अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जी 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 क्या हाल है आमना? सेट हैं आप? इतनी अरबी मुझे याद है सिर्फ क्या यल्ला या हाज यल्ला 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 या हाज यल्ला। कैसी हैं आमना? कैसे चल रहे हैं आपकी यार मैं सुबह जा उम्मीद है कि इस वक्त हमारा जब पब्लिश हो रहा होगा हॉट बाइट्स तो आप लाहौर बैठे होंगे। तो भाईजान सीन ये है कि रात के बजने 8 जी और मुझे बताया गया कि कल सुबह 11:15 बजे मेरी फ्लाइट है, जी। 1:45 बजे सॉरी लाहौर के लिए, लेकिन टिकट टुकट को नहीं आया अभी आ तक। जाएगा तो आ जाएगा फिर पैकिंग कर लेंगे। अभी पैकिंग बुकिंग नहीं की हमने, हम इंतजार आप करेंगे। वो हैं कि टिकट आता है तो आप पैकिंग शुरू करते हैं। नहीं हम बिजी थे आज पूरा दिन, हम कौन है मैं और आप। अच्छा अभी हमने रिव्यू रिकॉर्ड किया है, डिस्कशन रिव्यू स्लैश डिस्कशन ऑन जॉयलैंड, जो कि आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगी, होपफुली थर्सडे को, अगर होपफुली क्योंकि आज वेंसडे को आप हॉट बाइट्स देख रहे हैं तो होपफुली कल आपको देखने को मिलेगी। एक बात का ख्याल रखिएगा, उसमें हमने शुरू में रिव्यू किया है कुछ मिनट, मुझे नहीं पता एग्जैक्टली कितने, बट होपफुली अंडर 10 मिनट्स का हमने एक रिव्यू किया है और उसके बाद एक लार्जर डिस्कशन है। तो अगर आप स्पॉयलर्स नहीं चाहते तो आप वो रिव्यू शुरू का सुन के खत्म कर लिएगा, और जो लार्जर डिस्कशन है वो सारे मुद्दों, सारी कंट्रोवर्सीज और उसमें हर स्पॉइलर है सारी चीजों पे, और उसपे हर स्पॉइलर है। तो ये हमने पहले से आपको बता दें। दूसरा, क्योंकि फिल्म अडल्ट सर्टिफिकेट उसको मिला है और वो 18+ के लिए है, तो हमारा जो रिव्यू है उसमें ऑब्वियसली हमने फिल्म की मुनासबत से जो डिस्कशन की है वो भी अडल्ट अडल्ट सर्टिफिकेट है उसका। तो अगर बेहतर है कि आप भी इस पेरेंटल गाइडेंस का ख्याल रखें। और किसी ने कमेंट किया जी मैं अपने पेरेंट्स के साथ देखती हूँ, तो वो मुझे कहते हैं कि ये अडल्ट बातें तो तुम मत देखा करो, तो ना देखा करें फिर। अगर आप अडल्ट नहीं है तो या फिर पेरेंट्स के साथ ना देखें और बच्चों के साथ ना देखें। जी हाँ ना जी। तो कल इंशाल्लाह मैं जा रहा हूँ एलएसएस के लिए इंशाल्लाह जी। आज होपफुली चला गया हूँगा जब तक आपके पास वीडियो, और होपफुली इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पहुँच गया हूँगा। आपका इवेंट है यूट्यूब का, हम दोनों के कल इवेंट्स हैं कल, और उसकी इंशाल्लाह बहुत जल्द आपके साथ हाइलाइट्स हम सारी शेयर करेंगे। आज बहरहाल हम इकट्ठा हुए हैं विदाउट एनी फर्दर अडू हॉट बाइट्स को लेके, और 2-3 टॉपिक्स थे जिनके ऊपर बात करना हमें लगा कि जरूरी है। सबसे पहले तो आमना जी, LSA लक स्टाइल अवार्ड्स 2022 21वां एडिशन जी। LSA का क्या इंफॉर्मेशन आपके पास है जो हमारे पास नहीं है जी। क्या ऐसी मैं खोदती रही हूँ कुछ इधर उधर से बातें। अच्छा। तो उम्मीद है कि कोई कुछ निकले। एक्सक्लूसिव इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग द सेरेमनी, रिगार्डिंग द इवेंट जो आप हमें शेयर कर सकें अब हमारे तो साथ? तस्वीरें लग रही हैं सारी, ठीक है, बहरहाल चलें, जो भी हुई वो हम आपसे पूछना चाहेंगे। एक यार कल परसों एक क्लिप वायरल बड़ी हुई है फरहान और उर्वा की फ्रॉम देयर टिच बटन प्रमोशंस इन लाहौर, जहाँ पे उनसे किसी रिपोर्टर ने ये कहा कि आप दोनों के सबके बीच में एवरीथिंग इज ओके, तो उन्होंने कहा जी सब टिच है, तो उन्होंने कहा जी अब आप दोनों हाथ मिलाएं फिर जी, हाथ पकड़ के दिखाएं कि हमें पकड़नी टू देयर क्रेडिट व्हाटएवर क्रेडिट दैट अमाउंट्स टू। उन्होंने कहा जी आप हाथ मिलाएं। अच्छा, हाथ मिलाएं, शेक हैंड, आप हाथ मिलाएं और हमें बताएं। उसके ऊपर एक तबसरा आपका भी ओपिनियन लेना चाहेंगे कि ये क्या एक मुनासिब बात थी या नहीं थी। और ऑफ कोर्स जो मेजर एक चीज़ हुई वीकेंड के ऊपर वो थी फिल्म फेयर मिडिल ईस्ट अचीवर्स नाइट, जिसको जहाँ पे रिप्रेजेंट किया पाकिस्तान को हुमायूं सईद, फाद मुस्तफ़ा और सज्जल अली ने जी। तो उससे जुड़ी एक कंट्रोवर्सी भी हुई, उसके बारे में बात करेंगे। और बात करेंगे कि ये इवेंट कितना इम्पोर्टेंट है, इसकी कोई सिग्निफिकेंस है या नहीं है, और आपकी नज़र में इस तरह के इवेंट्स पे जब पाकिस्तानी सेलिब्रिटीज़ जाते हैं तो क्या उनको आते हुए अगले आने वाले सालों में भी उसका हिस्सा बनना चाहिए या नहीं जी। ठीक है, ये 3 टॉपिक्स हैं, और अगर आपके जहनों में कुछ हुआ तो कमेंट सेक्शन में हमें बता दिएगा, हम उसके ऊपर डिस्कशन एक शुरू करेंगे। एक चौथा बहुत बड़ा टॉपिक है, लेकिन वो एक मेरे ख्याल अलग ही हॉट बाइट्स उसको मेरिट करता है। वो है जो कतर में फीफा टूर्नामेंट का आगाज हुआ और जिस तरीके से वो चल रहा है और उसके इर्द गिर्द कितनी कंट्रोवर्सी बनी हुई है, वो ऑफ कोर्स एक इट्स अ होल डिफरेंट डिस्कशन। अगर आप बात करना चाहें हमने जी आपको छोटा सा कर सकते हैं, कौन रोक सकता है आपको, तो हम उसके ऊपर भी बात जरूर कर लेंगे जी। मुझे और आमना को इजाजत मत दीजिएगा, हम यही है। वक्त हुआ है एक बहुत ही छोटी सी टाइटल ब्रेक का। टाइटल ब्रेक से वापस आके अपनी गुफ्तगू का आगाज करते हैं, जैसे आपसे हमेशा रिक्वेस्ट करते हैं, प्लीज काइंडली टाइटल ब्रेक में हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे हिट करें ताकि हमारे आने वाले सारी वीडियोस और कंटेंट की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं बहुत ही छोटी सी टाइटल ब्रेक के बाद। जी
جی آمنا کس ٹاپک سے آپ شروع کرنا چاہیں گے؟ آپ بتائیں. LSA سے شروع کرتے ہیں. جی ٹھیک ہے. آمنا جی کیا انفارمیشن ہے, کون پرفارم کر رہا ہے, کیا ہونے جا رہا ہے؟ پرفارمنس پہ آپ بعد میں آئے. بعد میں ہوں, پہلے کس میں ہوں؟ اس لیے اس چیز پہ پہلے آئے کہ اگر آج منگل ہے, جی جی منگل کی رات 8 بجے ہے اور جمعرات کو LSA ہے, تو ابھی تک سر ہمارے پاس کوئی نامینیشنز کی لسٹ نہیں آئی. او تھوڑی خیر ہو جی. جی اوہ یہ ہمیں پتا ہے کہ HSY جو ہے ہی از بین نامینیٹڈ ایز بیسٹ ایمرجنگ ایکٹر فار ٹیلی ویژن بیکاز ان کا ڈیبیو پرفارمنس تھی ان ڈراما سیریل ہاں پہلی سی محبت. شاباش. لیکن اس کے علاوہ شاباش ٹو یو. نو شاباش ٹو می. لیکن اس کے علاوہ نامینیشنز کہاں ہیں اس سال کی, یہ اب ریلیز ہی نہیں ہوئی لسٹ. نہیں تو ایک بات بتائیں, ہسٹوریکلی LSAs کا جو ہم دیکھتے آئے ہیں وہ ہوتا یہ ہے کہ نامینیز اناؤنس ہوتی ہیں, اس کے اوپر ووٹنگ ہوتی ہے, ایک لمبا پروسیس ہوتا ہے, لمبا ٹائم دیا جاتا ہے, لوگ اپنے فیوریٹ ایکٹرز کو ووٹ کرتے ہیں, وہ ووٹنگ بند ہوتی ہے, پھر ووٹس کیلکولیٹ ہوتے ہیں, ٹیبولیٹ ہوتے ہیں, پھر جا کے LSAs ہوتے ہیں اور پھر اناؤنسمنٹ ہوتی ہے. تو وچ دا سارا پروسیس کتنے گیا؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ سبمیشنز پہ ووٹنگ ہو گئی ہے. اچھا. اور اسی میں سے نامینیز بھی اور ونرز بھی جو پاپولر چوائس ایوارڈز ہیں ان کے انہوں نے کر لیے ہوں گے ٹیبولیشن ان کی. اچھا وہ جو سبمیشنز ہوئی ہیں تو ہم ان سب کو نامینی سمجھ لیں پھر؟ ایسا ہی ہے, تو یہ بات یہی ہو رہی ہے جی. اور جو جوری ایوارڈز ہیں وہ پھر بیہائنڈ دا سینز ان کی ہوگی ووٹنگ وغیرہ. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس بار LSAs کا جو پورا پروسیس ہے نا بڑا کنفیوزنگ رہا ہے پہلے دن سے. اب جب یہ ایکچولی سیریمنی ہو جائے گی نا کل انشاءاللہ جب ہم جائیں گے وہاں پہ, پھر ہم نا اس کے اوپر پوری کلیئرٹی لے کے پورا پروسیس سمجھ کے ایک الگ سے ہاٹ بائٹس کریں گے, ویڈیو کریں گے, جس کے اوپر ہم نامینیز کی بھی بات کریں گے, ونرز کی بھی بات کریں گے اور میرٹ کی بھی بات کریں گے, جس کے اوپر یہ نامینیز ہوئیں, جس کے اوپر یہ سبمیشنز ہوئیں اور جس کے اوپر یہ ونرز چنے گئے. کیونکہ ابھی تک آنیسٹلی ایک دن رہ گیا LSA میں اور مجھے یقین جانیے پروسیس سمجھ میں نہیں آیا. آمنہ جی آپ کو ہے؟ نہیں جی مجھے بھی آمنہ جی کو بھی نہیں. تو یہ ساری کانورسیشن میرے خیال میں ٹیکنیکل کانورسیشن ہے اور تھوڑی زیادہ سیریس اور لیندی کانورسیشن ہے. ہمیشہ 21 سال سے ایسا ہو رہا تھا کہ نامینیشن کی لسٹ آتی and as editors and journalists we would then do really fun stories on who should win, who will win. ہم اپنے YouTube پہ کرتے رہے, predictions کرتے رہے. ہم پوری ایک ایپیسوڈ کرتے تھے predictions کہ جی کون جیتے گا, not knowing anything about کون جیتے گا, but کون جیتے گا. اس دفعہ ہمیں پتہ ہی نہیں کہ نامینیز کون ہے. بالکل صحیح بات ہے. عجیب سی بات ہے. تو پھر موو آن کر دیتے ہیں ایونٹ کی طرف. جی کیا آمنہ جی انفارمیشن ہے, کون پرفارم کر رہا ہے, کیا سین ہے, ہوسٹ کون کر رہا ہے؟ ہوسٹ کون کر رہا ہے؟ نہیں پہلی بات تو یہ کہ ایونٹ لاہور میں ہو رہا ہے. جی جی. نہ کہ کراچی میں, جو کہ یوزلی کراچی میں ہوتا ہے. اس سال لیکن ہوا LSA لاہور میں, LSA ہوا ہے ایک دو دفعہ لاہور میں, 2018 میں ہوا ہے, 2 دفعہ لاہور میں ہوا ہے, ایک دفعہ دبئی میں ہوا ہے, ایک دفعہ ملیشیا میں ہوا ہے, اور اس دفعہ بھی لاہور میں ہے. ایکسپو سینٹر ہے لاہور کا, بہت ہی خوبصورت لوکیشن جہاں پہ یہ کیا جائے گا, اور ہماری جو پوری انٹرٹینمنٹ انڈسٹری ہے وہ وہاں پہ موجود ہوگی جی, امید ہے جی. اور کچھ چیزیں ہمیں سیریمنی کے بارے میں پتہ چلی ہیں, وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. پہلی بات تو ہمیں جو نظر آ رہا ہے تصویروں سے وہ یہ ہے کہ جی فہد مصطفیٰ جو ہیں ہی از گوئنگ ٹو بی دا سینٹرل ہوسٹ آف دا ایوننگ. یہ تصویر میں نے تو کہیں نہیں دیکھی, یہ لگتا ہے انہوں نے لگائی ہے نا لکس کی تصویر. کس نے؟ فہد تو ابھی دبئی تھے 2 دن پہلے تک. ہاں لیکن انہوں نے ایک لگائی تھی چھوٹی سی اپنی ایک ڈانس کرتے ہوئے تصویر. میری نظر سے جی آپ کچا کام کیا, کچا پاپڑ. اور پھر ان کی تصویر ایک عروا کے ساتھ بھی آ گئی ہے جس پہ وہ بیک اسٹیج ریہرسلز کے وہ بھی کی میں نے دیکھی عروا کے ساتھ. یہ تصویر آپ نے کہاں دیکھی؟ یہ آ گئی ہے آج تصویر. آپ آج مصروف تھے بہت. نہیں میں ڈھونڈی, آ گئی تصویر, میں نے ڈھونڈی LSA کے ہیش ٹیگ پہ. فہد پہنچ چکے ہیں لاہور اور اس وقت وہ بیک اسٹیج ہیں. اچھا اوکے جی ٹھیک ہے. سو ہی از the host of the show. It's something you know that I don't know. Okay. No, it's there بھائی. میں کہہ رہا ہوں میں نے پورا LSA کا ہیش We will share the picture. We will by that time, but میں نے LSA کا پورا ہیش ٹیگ پتہ نہیں کیوں پہ نہیں کچھ آ رہا. Okay. Incidentally. تو یہ آپ میرا قصور تو نہ ہے. نہیں آپ کا قصور بالکل نہیں ہے. جی. تو ایک چیز تو یہ ہو گئی. دوسری چیز یہ ہے کہ جی ہر سال ایک آپ کو پتہ ہے LSA کا ایک لیگیسی ہے کہ وہ ستاروں کو ضرور وہ کرتے ہیں, آپ کے جو ویٹرن سٹارز ہوتے ہیں ان کو آنر کرتے ہیں. تو جو سننے میں آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ اس سال کی آنری جو ہے وہ انجمن ہے. اچھا ہاں جی, یہ تو بگ ریویل ہے. لیجنڈری انجمن, جن کی آئی تھنک 300 سے زیادہ فلمیں فرام 1973 ٹو 1999 ان کا پورا روسٹر آف فلمز ہے, اور بڑی ایک وہ اسٹرانگ اور ایک زبردست ہماری اسٹار رہ چکی ہیں.
اور ضیاء کے ایرا میں سے انہوں نے جو فلمیں بنائی ہیں اور لوگ اس کو بڑا مانتے ہیں کہ جی یہ بڑا زبردست سنیما تھا وچ واز لائک گریٹ فار پنجابی سنیما, ایک کلٹ کلچر جو بنا تھا, تو انجمن واز اے ہیوج پارٹ آف اٹ اینڈ somebody we're really really proud of. تو ان کو آنر کیا جا رہا ہے. یہ انفر کرنا غلط نہیں ہوگا پھر کہ عمر خان اور کنزا ہاشمی انجمن صاحبہ کو ٹریبیوٹ پیش کر رہی ہیں؟ جی نہیں ہیں نہیں نہیں نہیں, کیونکہ میں نے عمر کی ایک کلپ دیکھی جس میں انہوں نے کہا کہ وہ ٹریبیوٹ پیش کر رہی ہیں. وہ کسی اور کو کر رہی ہیں. اوہ نہیں, جو آپ کی انجمن ہیں ان کو ٹریبیوٹ پیش کر رہی ہیں جو میری نالج میں آ رہا ہے ابھی تک, وہ امیمہ ملک ہیں. او اچھا, بالکل امیمہ بھی پرفارم کر. لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہمیشہ ایسا ہی ہوتا تھا کہ جب کوئی آنر کیا جاتا تھا کسی ایک بڑے آرٹسٹ کو تو مونٹاج ہوتا تھا جس میں کئی لوگ کرتے تھے. بالکل بالکل. تو آئی ووڈ لائک ٹو تھنک کہ مے بی اور لوگ بھی ہوں اس مونٹاج میں, مے بی امیرا, مے بی ریشم, بیکاز مے بی دین عمر اینڈ کنزا, or are you I think that they're doing the other performance. ہاں, are they paying tribute to someone else? جی ان کا نہیں ہم ریویل کر سکتے؟ کریں گے نا, ابھی کر رہے ہیں. ہاں, تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید مونٹاج ہو انجمن کا گانوں کا, یا شاید ہمیمہ اکیلے کر رہی ہوں, بٹ آئی نو دیٹ انجمن ول آلسو بی ایٹ دا شو. ٹھیک ہے, I would hope that you will of course catch her on the red carpet. ضرور کوشش کروں. آپ سے امید رہے گی. جی جی, کہ آپ میرے نال ہی باندھ لو ساری امید. آہو تو تسی کچھ کم کر لو کہ جا کے جا ہی رہے ہو ان تے. کیوں نہیں, why not? So that is quite exciting and I'm going to miss that performance because I'm sure it will be a dhamake khez performance. پھر یہ ہے کہ جی looking forward to it. ہوسٹ آپ کو میں نے بتایا فہد مصطفیٰ, لیکن دوسری پرفارمنس کا بتا دیں. جی, دوسری پرفارمنس جو ہے وہ ہمیشہ ایک ایل ایس اے نے نیا شروع کیا 1-2 سال سے کہ وہ پاپ آئیکن ٹائپ ایک پرفارمنس بھی ہوتی ہے, ینگر فار دا یوتھفل ایک ینگر پرفارمنس بھی ہوتی ہے. ایک لیجنڈری ایکٹر یا پرفارمر کو وہ کرتے ہیں آنر, اور ایک ینگر آرٹسٹ کو کرتے ہیں. سو آئی تھنک دیر از آلسو اے پاپ آئیکن ٹریبیوٹ ٹو نازیہ حسن. اچھا جی, اس میں یہ سارے ہیں. اس میں آئی تھنک عثمان خالد بٹ بھی ہیں, عزبا بھی ہیں, اس میں عمر اور کنزا بھی ہیں, اور لوگ بھی. ارے نائس. جی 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 جی. تو دیٹ از اے ٹریبیوٹ ٹو, آپ کو یاد ہے لاسٹ ایئر ایل ایس اے نے شروع کیا تھا ایمبیسڈر فار چینج. بالکل, اس میں نازیہ حسن کو آنر کر رہے ہیں وہ. تو یہ بھی بڑا ایکسائٹنگ ہوگا. زبردست. اور یہ دس ساؤنڈز ریئلی گڈ ایز ویل. زبردست. اس کے علاوہ آئی نو دیٹ آصم اظہر از دیئر, ان کی تصویریں آ رہی ہیں, ان کو ہم دیکھ رہے ہیں وہاں پہ. کنزا ہاشمی پچھلے سال انہوں نے کیا تھا ٹریبیوٹ فرحاد ہمایوں کو, بالکل آصم اظہر نے, which was great. تو ہی از بیک آن دا اسٹیج. اور کون ہے؟ میں نے عاصم کو دیکھا ہے, اوبی کو دیکھا ہے, عروا کو دیکھا ہے, ہمیمہ کو دیکھا ہے, عمر کو دیکھا ہے, کنزا ہاشمی کو. جی. فہد مصطفیٰ کا آپ نے مجھے بتایا. جی, فہد مصطفیٰ ہیں, اور اگر کوئی اور سرپرائز فیکٹر آئی تھنک وہاب بگٹی بھی ہیں وہاں پہ. جی جی, وہ کل گئے, میں نے دیکھا ان کو. میرے خیال ہے ان کا بھی کچھ ہے کنٹریبیوشن ٹو دی ایل ایس ایز, وہ بھی ہیں. کوک سٹائل آئے ہوئے ہیں پاکستان, مجھے نہیں پتا کہ وہ وہاں پہ پرفارم کریں گے یا نہیں. مجھے جہاں تک مجھے پتا ہے وہ کوک اسٹوڈیو کے ساتھ آئے ہیں. اچھا, مگر ہو سکتا ہے ایل ایس اے بھی ان کو روپن کر لینا چاہیے. ویسے میں تو کہوں گی ہاں, ان کو پرفارمنس کے لیے اچھا وہ لڑکے کام کرتے ہیں. جی. اچھا, یہ ہو گئی پرفارمنسز اور ہوسٹنگ. اور کیا مزید انفارمیشن ایسی ہم کیا چاہتے ہیں میں آپ کو پورا وہ دے دوں, جو رن ڈاؤن آپ پورا. آپ نے کیا ہے میرے خیال میں یہ کافی انفارمیشن ہے. ہاں, یہ کافی انفارمیشن ہے. باقی ظاہر ہے جب ایونٹ اٹینڈ کریں گے ہم, اور جب وہاں پہ ساری چیزیں ہوں گی, کوشش کریں گے آپ کے ساتھ ساری ہائی لائٹ شیئر کریں. سم تھنگ ہاٹ انسٹاگرام کے اوپر اور یوٹیوب کے اوپر. جی, اور ہمارے انسٹاز کو بھی آپ فالو کریں اگر نہیں کر رہے تو. آپ ہمایوں جا رہے ہیں؟ آئی ہیو نو آئیڈیا. میں بھوپی دا پتر نہیں, آپ جنرلی آپ کی گپ شپ ان سے لگتی رہتی ہے نا. سو لیٹس سی کہ کتنی اسٹار پاور ایل ایس اے اکٹھا کر سکتا ہے. ہمایوں would not have been nominated for anything, so I don't suppose, I mean maybe one of his dramas for production, maybe Six Sigma usually ہوتا ہے. ہمایوں ہوتے پچھلے سال ان کا بڑا ڈرامہ آیا کوئی. کئی سالوں کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں سبمیشنز میں ایک فلم کیٹیگری had made a comeback. جی جی, with 3 films that were released last year. So yeah, that's new. جی, مگر آپ اب بڑے اسٹارز میں سے اب آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کے ہمایوں سعید ہیں, فہد مصطفیٰ آف کورس از ہوسٹنگ, دین یو ہیو فواد ہوں گے لاہور میں, مائرہ ہوں گی کہ نہیں ہوں گی, مائرہ تو لگز گرل ہے, عاطف اسلم ہوں گے کہ نہیں ہوں گے,
ٹھیک ہے. دیکھیں ایز آلویز میرے خیال میں لکس از آلسو ویری اسمارٹ اباؤٹ اٹ. وہ اتنی انفارمیشن ریویل کرتے ہیں جتنی وہ چاہتے ہیں کہ ریویل ہو. ویسے تو میں یہ بھی کہوں گی کہ جب تک یہ ویڈیو ہماری آئے گی اس وقت تک بہت کچھ اور ریویل ہو چکا ہوگا اور بہت ساری چیزیں جو ابھی بھی ریویل نہیں ہوں گی جو ایونٹ کے اوپر پتہ چلیں گی. امید ہے کہ ایونٹ پہ سب کچھ ریویل ہو جائے. ہو جانا چاہیے. سو اپنی آنکھیں اور کان کھلے رکھیں یار, اور سم تھنگ ہاٹ امید ہے کہ آپ کو پوری کوریج. یہ مجھے پتا ہے کہ نومی انصاری پرفارمرز سارے جو ہے نا کاسٹیومز وہ بنا رہے ہیں. ٹھیک ہوگا. ہمیں پتہ فری الطاف شو ڈائریکٹر ہیں جی بالکل ایز آلویز. جی ٹھیک ہوگا. موونگ آن, ایک خبر ہمیں جو پتہ چلی پچھلے سال, آپ نے کوئکلی میں مینشن کرنا چاہوں گا. عمیر جسوال جو شعیب اختر کی جو بایو پک ہے اس کے لیے کاسٹ ہو گئے ہیں اور وہ شعیب اختر کا رول نبھائیں گے. یہ اچھی ایک خبر ملی ہمیں کیونکہ اس فلم کے بارے میں ہم نے بات کی تھی پہلے اپنی ہاٹ بائٹس میں, اور اس وقت ہمیں پتہ نہیں تھا کہ کردار کون نبھائے گا. تو دیٹس گڈ. دوسرا ایک اور بڑی خبر ہمیں پتہ چلی ابھی کل ہی کہ 200 کروڑ ٹاپ لیے مولا جٹ نے, دی لیجنڈ آف مولا جٹ, جس میں سے 80 کروڑ جو بزنس ہے وہ مولا جٹ نے پاکستان میں کیا لوکلی, جو کہ ایک ریکارڈ ہے, اور 120 کروڑ انٹرنیشنل کیا جو کہ ایک ریکارڈ ہے, اور ٹوٹل 200 کروڑ کیا جو کہ ایک ریکارڈ ہے. سو ویل ڈن دا ٹیم آف دا لیجنڈ آف مولا جٹ. اٹس اے گریٹ نیوز اور بہت مبارکباد پوری ٹیم کو. جی 2 ہمارے ایکٹرز ہیں جن کو انڈیا میں ہم نے لاسٹ ویک بھی کہا تھا. امائرا خان واز آنرڈ فار ہر رول ان پرنس چارمنگ, اور صبا قمر کا بھی مجھے پڑھنے میں آیا کہ ان کو بھی کملی کے لیے ان کو آنر کیا. یہ ہے انڈس ویلی, جو کہ ہمارا انڈس ویلی نہیں ہے, یہ وہاں کا نیو دہلی میں بھی ایک انڈس ویلی ہے, وہاں پہ ان کو آنر کیا. جی بالکل. تو ماہرہ اور صبا کو بھی بہت بہت مبارک ہو. اچھا لگتا ہے جب حسن اور رام اپنی ریسرچ کر کے آتے ہیں اور باتیں ایک ایک کر کے نکال کے رکھی ہوئی ہوتی ہے. ہوپ فلی اب کچھ مس نہیں ہوا گا. بہت لوگوں نے کہا کہ جی آپ نے گینگز آف لنڈن کی بات نہیں کی ابھی تک. Is it available anywhere to watch? بہت پہلے کر چکے ہیں کہ آصف رضا میر صاحب جو ہیں اس کا حصہ ہیں جی, بٹ آئی تھنک وہ اویلیبل نہیں ہے ہمارے دیکھنے کے لیے پاکستان میں ایسے پلیٹ فارم پہ. پچھلے ہفتے ہم نے بات کی جی کہ سونیا حسین صاحبہ نے ٹچ بٹن کی پروموشن جوائن کر لی. ہم نے بڑا خوشی کا اظہار کیا اس بات کے اوپر, اور پچھلے چند دنوں میں ہم نے دیکھا کہ سونیا بڑا ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں ساری پروموشن میں. بلکہ سونیا اور عروہ اور فرحان ہمیں ایک ساتھ ایک پلیٹ فارم پہ نظر آئے. ٹچ بٹن کا انہوں نے گانا ریلیز کیا پریٹی فیس, جو کہ بڑی خوشائند بات ہے, بڑی خوشی کی بات ہے. میں صرف یہ سوچ رہا تھا اب سونیا پروموشنز کا حصہ بن گیا تو ایمان نہیں نظر آ رہی, تو یہ سمجھ نہیں آج آئی ہیں ایمان سر, آج ایمان نظر آئی ہیں, بٹ وہ واسع کے مذاکرات میں نظر آئی ہیں ود فرحان اینڈ قاسم علی مرید. سو نو عروہ اینڈ سونیا دیر. Are you trying to read between the lines? No. I'm just saying that ایک ہی پلیٹ فارم پہ ہم نے عروہ, سونیا, ایمان, فرحان اور قاسم کو ابھی تک نہیں دیکھا. جی تو امید ہے فلم میں دیکھ امید ہے فلم میں دیکھ لو. تو چھ مگوئیاں تو پھر آمنا اسی طرح ہوتی ہے نا. یہ تو بات صحیح ہے, یہ تو بات ہے. بٹ خوشی کی بات ہے کہ دونوں پریمیئرز فلموں کے لاہور میں ہو رہے ہیں. پتہ نہیں ہو رہے جی, کیونکہ ٹچ بٹن کی کوئی کنفرمیشن نہیں آئی. اچھا مجھے فرحان کا میسج آ گیا ہے. کب آیا؟ Oh, I'm sorry, میں نے آپ کو بتایا نہیں. اوکے I'm sorry, ان کا میسج آ گیا کہ پریمیئر ہے کل. اچھا جی, مجھے نہیں آیا ابھی تک. میں جا نہیں رہی لیکن مجھے آ گیا. ٹھیک ہے, ویل ڈن. Oh, I'm sorry. اوکے, نو پرابلم. جی تو زرار کا سننے میں آیا کہ ہے 25 کو, لیکن ابھی تک کوئی اس کا انوائٹ اور اس طرح کی کوئی انفارمیشن ہمیں نہیں ملی. ٹچ بٹن سے ریلیٹڈ جو ہم بات کر رہے تھے, عروہ فرحان ایک ایونٹ پہ تھے اور وہاں پہ ایک رپورٹر نے ان سے پوچھا کہ جی سب کچھ ٹچ ہے آپ لوگوں کے بیچ میں. فرحان نے کہا سب ٹچ ہے, ہمارے بیچ میں بھی ٹچ ہے, فلم میں بھی ٹچ ہے, آڈینس میں بھی ٹچ ہے, پاکستان بھی ٹچ ہے, سارا کچھ ٹچ ہے. تو انہوں نے کہا جی کہ آپ ہاتھ ملائیں اسی بات پہ آپ دونوں, اور ہاتھ ملا کے ہمیں بتائیں کہ یہ سب کچھ ٹچ ہے. ایک غیر مناسب بات تھی, نامناسب بات تھی. دیکھیں ہم پہلے بھی یہ بات کر چکے ہیں اور ہم خود بھی اس کے بارے میں بات کر چکے ہیں, بلکہ میں نے خود عروہ سے بھی یہ سوال پوچھا. لوگوں کا انٹرسٹ سیلیبریٹیز میں, ان کے ریلیشن شپ میں, اسپیشلی اگر دونوں سٹارز ہوں, سمجھ میں آتا ہے جب دونوں نے پبلکلی اپنی شادی کی ہو اور اس کے اوپر ایک بڑا, کیونکہ عروہ فرحان کی شادی بگ ایونٹ, کافی سارے ایونٹس تھے, کافی کانورسیشن ہوئی تھی, کافی تصویریں وائرل ہوئی تھی, بڑی وائرالٹی تھی ان کے, پروپوزل کی بڑی وائرالٹی تھی. تو آبویسلی لوگوں کا کنسرن اور پیار ان کی طرف سمجھ میں آتا ہے. اسی طرح جب انہوں نے ایک اناؤنسمنٹ کی پچھلے سال یا اس سے پہلے کہ جی آل از ناٹ ویل بٹوین دیم اینڈ دے وانٹ ٹو سیپریٹ, وہ بھی ایک پبلک اناؤنسمنٹ تھی.
वो भी समझ में आता है। अब उसके बाद चूंकि दोनों एक फिल्म प्रोजेक्ट का हिस्सा हैं, उर्वा फरहान दोनों प्रोड्यूसर हैं, फरहान लीड एक्टर हैं, दोनों इवेंट्स पे साथ में हैं, तो लोगों का एक कंसर्न समझ में आता है जी। मैंने भी उर्वा से अपने शो में ये सवाल उनसे पूछा था, उन्होंने आगे से जवाब दे दिया था। उन्होंने कहा था कि यार अभी हम इस बारे में मजीद कोई डिस्क्लोजर नहीं देना चाहते, एंड वी आर बोथ वेरी हैप्पी इन व्हाटएवर स्पेस वी आर। इससे ज्यादा हम इस बारे में कोई बात करना नहीं चाहते। बिल्कुल ठीक है, बात क्लियर हो गई, खत्म हो गई। अब बात ये है जब तक वो खुद नहीं अनाउंस करते कि आर दे टुगेदर और दे नॉट टुगेदर, आप क्यों प्रोब कर रहे हैं? नहीं चले, वो भी इतने मायूब तरीके से। नहीं सवाल हाथ पकड़ के सवाल आप पूछ रहे हैं वो फिर भी ठीक है, आप पूछ लें उनसे सवाल। अब ये है कि जबरदस्ती हाथ उनके पकड़वाएं, ये हाथ पकड़ के दिखाएंगे, अगर पकड़ लिए तो हम सोचेंगे कि आपकी ठीक है, अगर ना पकड़ा तो हम सोचेंगे सब ठीक नहीं है। हाथ मिलाएं, हाथ मिलाना भी जो है, अगर आपने ये नहीं कहा कि पकड़ें या हाथ मिलाएं, गैर मुनासिब ना मुनासिब बात है, पता नहीं लोग क्यों करते हैं, बिल्कुल नहीं करना चाहिए था। उर्वा ने तब कहा कि लोगों जब मैंने उनसे अपने शो में पूछा, उन्होंने कहा लोगों का इंटरेस्ट क्यों है। मैं उस बात से थोड़ा सा डिसएग्री करता हूँ। इंटरेस्ट तो है, ऑब्वियसली आप पब्लिक फिगर हैं, आपकी दोनों स्टार्स हैं हमारे मुल्क के, तो इंटरेस्ट तो होगा। आप जब उसको नहीं बताएंगे, उस बात को मुकम्मल तौर पर एड्रेस करके ख़त्म नहीं करेंगे। हमने इमरान अशरफ की और किरण अशफाक की एग्जांपल थी कि उन्होंने एक बड़े सिंपल तरीके से अपना पोस्ट लगा दिया, बात खत्म हो गई, उनके बारे में अब कोई नहीं बात कर रहा, खत्म, क्लोजर मिल गया ना। तो क्लोजर आप दे भी नहीं रहे। मुझे लगता है फिल्म के बाद क्लोजर मिल जाएगा आपको। ठीक है, जैसे रॉन्ग टाइमिंग। ठीक है जी, बट क्लोजर मेरे ख्याल में मिलना चाहिए, और ये इंटरनेशनली भी होता है। जब दो सेलिब्रिटीज, दो स्टार्स, दो एक्टर्स के बीच में मामलात नहीं रहते, वो एक पब्लिक स्टेटमेंट पुट आउट करते हैं। इसमें कोई मायूब बात नहीं है, और इसमें कोई फैंस वो लाइन क्रॉस करके, लेकिन अगर वो नहीं कर रहे तो मे बी दे आर वर्किंग ऑन इट, और मे बी देयर इज अ रीजन फॉर नॉट पुटिंग इट आउट, सो जस्ट गिव देम सम स्पेस। या उनको स्पेस जायज है, लेकिन उसके ऊपर साइलेंस भी मेरे ख्याल में मुनासिब नहीं है। सूनर और लेटर उनको ये अनाउंसमेंट कर देनी चाहिए। फाइनली आमना जी। जी हसन, फिल्म फेयर मिडिल ईस्ट अचीवर्स नाइट, उस पे आए या फीफा पहले आए जल्दी? फीफा जरूर, फीफा पे बात। सो फीफा हो रहा है जी इस साल कतर में जी। 2010 में उनको अवार्ड किया गया था कि 2022 का जो फीफा है चैंपियनशिप वो वहाँ पे होगी। 12 साल पहले 12 साल से कतर जो है वो इसकी तैयारियां कर रहा है। जबरदस्त। स्टेडियम जो है वो ज़हा हदीद बहुत बड़ी आर्किटेक्ट थी, पास्ट अवे, उन्होंने डिज़ाइन किया। अलबैत स्टेडियम जो है ब्यूटीफुल स्टेडियम, और मैंने सुना है कि वो यू कैन एक्चुअली मूव इट फ्रॉम वन प्लेस टू द अदर। रियली? हाँ, वो कंटेनर्स और जिस तरह से उसको आप उसको वो लेगोस को नहीं करते, क्या कहते हैं उसको, डी कंस्ट्रक्ट करके यू कैन टेक इट इन सम अदर प्लेस एंड यू कैन कंस्ट्रक्ट इट। क्या बात है। लेकिन जो एक फीफा वर्ल्ड कप, फुटबॉल वर्ल्ड कप चैंपियनशिप से जो हुल्लड़बाजी की और तमाशबीनी की उम्मीद होती है, वो लोगों की उम्मीदों पे पानी फिर गए, बिकॉज कतर ने लगा दिए इस्लामिक लॉज और ये कहा कि जी कई कुछ किस्म बिहेवियर जो है इज़ नॉट गोइंग टू बी अलाउड, नो अल्कोहल इन द स्टेडियम, जिस पे लोग मर गए, क्योंकि आपको पता है फुटबॉल फैंस तो बियर ना पिए तो उनका फुटबॉल नहीं हजम होता। मुझे नहीं पता बट ठीक। हाँ, नो डिस्प्लेज ऑफ अफेक्शन, नो न्यूडिटी इन द स्टेडियम। लोग अपनी कमीजें उतार देते हैं अपेरेंटली जब गोल होता है तो। जी, ओके, सॉरी मुझे असल में नहीं पता। मैंने तो एक देखी भी बल्कि कि कुछ खवातीन ने इन प्रोटेस्ट कमीजें उतार दी। खवातीन ने? जी जी। कहाँ पे इन प्रोटेस्ट? ये इट्स ऑनलाइन। अच्छा, हाँ, ऐसी चीजें आप शेयर नहीं करते? सो सॉरी, टी-शर्ट्स उन्होंने उतार दी। ये प्रोटेस्ट पता होनी चाहिए कि क्या मीन्स ऑफ प्रोटेस्ट। And you're okay with all protest, right? You said this as well earlier. Democratic, right? Democratic. तो लोगों ने कपड़े अपने उतारे हैं स्टेडियम में, खवातीन ने, just as a protest, as a sign of protest. फिर ये है कि आई थिंक एक सॉरी मैं आपकी बात काट रहा हूँ, एक बात जो कि बड़ी अप्रिशिएट करनी चाहिए, और आई थिंक लोग बड़ा उसको अप्रिशिएट कर भी रहे हैं, कि जो ओपनिंग सेरेमनी है वो कुरान पाक की रेसिटेशन से शुरू हुई। बिल्कुल तिलावत से शुरू हुई और बहुत इंस्पिरेशनल थी, और उसमें सूरह रहमान पढ़ी गई। सूरह रहमान पढ़ी थी, इफ आई एम नॉट मिस्टेकन। मैं दस रहा था मेरे ते भी थोड़ा जिहा भरोसा कर लो तुसी। हाँ, मैंने वो पार्ट देखा था जब मॉर्गन फ्रीमैन आए थे, एंड उनका एक कतरी बिजनेसमैन है हु हैज अ डिसेबिलिटी, उनका नाम है गानिम अल मुफ्ता, तो उनके साथ बैठ के जो वो कॉन्वर्सेशन कर रहे थे, उसमें ही वाज इन रिसाइटिंग वर्सेस फ्रॉम द होली कुरान व्हिच स्पोक अबाउट पीस एंड टॉलरेंस एंड यू नो व्हिच वाज ब्यूटीफुल। वो बहुत खूबसूरत था सारा, वो बहुत अच्छा था। फिर ऑफ कोर्स बीटीएस के जो स्टार हैं जंगकुक, उन्होंने परफॉर्म किया, ड्रीमर्स, और फिर वो एक इंटायर कॉन्वर्सेशन खुली कि ड्रीमर्स बेहतर है कि वाका वाका बेहतर है। आई थिंक वाका वाका टेक्स द केक फॉर मी।
شکیرا نے جو گایا تھا گانا ڈریمرز گانا اینتھم ہے. اور ٹھیک ہے واقع واقع کا پتا مجھے. جی واقع واقع ہے بالکل ویل ڈن. ہاں اس ٹائم فار افریقہ ایگزیکٹلی. تو اس پہ کانورسیشن کھلی اور مختلف بہت لوگوں نے پروٹیسٹ میں کہا کہ جی ہم سپورٹ نہیں کر رہے. ویسٹرن میڈیا جو ہے وہ بہت پولرائز ہوا ہے اس وقت. وہ کہتے ہیں کہ بیکاز ان کی جو لوگ مرے ہیں ڈیورنگ دا کنسٹرکشن آف دس اسٹیڈیم کو 5,000 اپنے نہیں انہیں یاد رہتے نہیں. تو فیفا کے جو پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے بڑا اچھا کہا. انہوں نے کہا یہ مورل ہیلو اتار دو. آئی ڈونٹ تھنک اینی ویسٹرن کنٹری ان دا ورلڈ has a leg to stand on here کہ جتنی 3,000 سال میں atrocities کی ہیں nobody's apologized for them and everybody's okay with them. So we don't have a right to call Qatar right now. تو انہوں نے بڑی اچھی بات خالی دا کراؤن دیکھ لیں آپ لوگ. آپ کراؤن دیکھ لیں ساری, آپ کالونیز دیکھ لیں اور اس کے بعد بولیں. دوسری چیز یہ کہ 10 سال پہلے جب یہ لوگ واقعی 5,000 people did die. جی بالکل یہ بڑی بات ہوئی. ہاں تو یہ جو لیکن قطر since then apparently has abolished all these laws and redefined them. تو وہ بھی اس پہ کام کر رہے ہیں. تو ٹھیک ہے یار, بڑا اچھا میں نے دیکھا اس میں کہ فیفا فین کانسرٹ ایک ہو رہا تھا. جتنے لوگ اکٹھے ہوئے ہیں ان کے لیے پورا ایک میدان میں, تو وہ گانے چل رہے ایک دم بند, پریئر بریک. well done FIFA, it's their country, they can do whatever. Absolutely. بالکل صحیح ہے بھائی. وہ ان کی سرزمین, ان کی مرضی, ان کا کلچر, ان کا ملک, جو وہ چاہے. ان کا پیسہ بھائی, ان کا پیسہ, ان سب سے زیادہ it is the most expensive tournament ever. تو قطریوں کا پیسہ ہے, پیسہ دیکھ کے آپ نے ان کو دیا ہے کمیشن ٹو ہوسٹ اٹ. انجوائے ناؤ. یہ دیکھیں اسی طرح جب جو ویسٹرن ایونٹس ہوتے ہیں تو ایکسپیکٹیشن ہی ہوتی ہے کہ آپ ہماری ویلیوز کو کم کریں اور ہماری ویلیوز کو رسپیکٹ کریں, تو بس آپ ہماری ویلیوز کو کریں. جی وہاں پہ آف کورس اسرائیل پیلسٹائن کی اسکرمشز بھی ہو رہی ہیں. اچھا ہاں, وہ بڑا ماحول چل رہا ہے. پھر کوشر کھانا انہوں نے بین کر دیا, انہوں نے کہا اونلی حلال, ہر چیز, مطلب کچھ نہیں انہوں نے کسی کو دیا. انہوں نے کہا حلال کوشر سے خیر ہے, لمبی ایک ڈیبیٹ کھل جائے گی. پھر کچھ اسرائیلی جرنلسٹ تھے وہاں پہ, ان کو فینس نے کہا کہ نو وی ٹاک اباؤٹ پیلسٹائن. مطلب ہے کہ خوب وہاں پہ پولیٹیکل حالات چل رہے ہیں. ویسٹرن میڈیا از پلئنگ اے ڈرٹی رول, آئی ہیو ٹو سے, always does. So we will watch Al Jazeera. میں تو کیونکہ اسپورٹس کو اتنا فالو نہیں کرتا تو مجھے بہت زیادہ نہیں پتا, بٹ ایز اینی لے مین وڈ سے آئی تھنک ان کا کلچر ہے, ان کی زمین ہے, اور ہم تو ہمارے لیے تو بہت خوشی کا باعث ہے کہ قرآن پاک کی تلاوت سے شروع ہوا. بہت اچھے فینس تھے نا حسن, یو مسٹ واچ دی ویڈیو. وہ جاپانیز فینس تھے. وہ جب اسٹیڈیم سے لوگ جا رہے تھے نا, مہذب قوم ہے, وہ اسٹیڈیم صاف کر رہے تھے حسن, وہ کچرا اٹھا رہے تھے, کہتے وی ریسپیکٹ دی لینڈ, وی ریسپیکٹ اسپیسز, وی ول کلین دا اسٹیڈیم. مطلب ہے کہ مہذب قوم ہے, زبردست زبردست. ہاں اچھا جی, فائنلی موونگ آن ٹو فلم فیئر مڈل ایسٹ اچیورز نائٹ جی, which happened this weekend in Dubai. آمنہ کیا کہنا چاہیں گی؟ ہمایوں, فہد اور سجل تینوں تھے وہاں پہ, کیسے لگے؟ ایکچولی خوشحال خان بھی تھے. خوشحال خان دکھے نہیں یار؟ دکھے, انہوں نے بھی لگائی اپنی سیلفی. اچھا میں جلدی سے دیکھ لوں, کام کچا کیا ہے, میں جلدی سے دیکھ لیتا ہوں. خوشحال کیا کر رہے تھے, ان کو کیا ایوارڈ ملا؟ انہوں نے بھی کچھ عجیب کیا ہوگا, وہی تھے وہاں پہ. اچھا ویری نائس. تو کیا آپ کا کیا کہنا ہے, کیا پہلے تو بتائیں کیسے لگ رہے تھے سارے؟ جی ہمایوں نے اپیرنٹلی وہ شیروانی پہنی تھی جو اوریجنلی انہوں نے کراؤن کے پریمیئر پہ پہنی تھی. پتہ لگ گیا تھانوں. جی پہلے تو اسی کے انہوں نے بڑی محنت کی ہے, انہوں نے محنت کی, لیکن اللہ کا شکر ہے انہوں نے یہ وہاں نہیں پہنی. ہاں, اور یہاں پہن لی تو ٹھیک ہے, لیکن کوئی اتنی اچھی نہیں تھی واقعی. ہاں ٹھیک تھی بس, مجھے تو اچھی لگی. I mean he looked really good at the crown premiere. کراؤن تھا نا, تو ادھر یہ ایونٹ کی مناسبت, میں آؤٹ فٹ کی بات کر رہی ہوں, آؤٹ فٹ کی بات کر رہی ہوں. ہاں آپ شیروانی کے میرٹ پہ جج کریں, شیروانی کو جج کریں, یہ نہ کہ کراؤن پہ اچھے لگ رہے. اچھا آپ یہ بتائیں کہ شیروانی اچھی لگ رہی تھی؟ شیروانی اچھی لگ رہی تھی, ہمایوں اچھے لگ رہے تھے. فہد جو ہے انہوں نے سوٹ پہنا ہوا تھا. مجھے تو خوشحال کے انسٹا پہ کچھ نہیں ملا. اینی وے فہد جو ہے انہوں نے سوٹ پہنا ہوا تھا, مجھے لگا تھوڑا ٹائٹ تھا ان کا سوٹ. ٹائٹ تھا؟ ہاں. اچھا میں نے یہ انفارمیشن ضرور نکالی ہے کہ ہمایوں نے عبد الصمد کو ہی پہنا تھا, جی, جن کو انہوں نے دا کراؤن پہ پہنا تھا, اور فہد نے پہنا تھا ورن, ایک سیکنڈ میں نام غلط نہیں لینا چاہتا, فہد نے پہنا تھا ورن ماروا کو. جی, اور ورن ماروا, یہ میں نے تھوڑا سا جب میں گیا ان کو میں نے سرچ کرنا شروع کیا تو میں نے دیکھا کہ ورن ماروا جو ہیں یہ رنویر سنگھ کو بھی انہوں نے کپڑے پہنائے ہیں, اور بھی کافی سارے بالی ووڈ کے بڑے سٹارز ہیں ان کو یہ ڈریس اپ کرتے رہتے ہیں. اور یہ جو اپنا نام لکھتے ہیں یہ لکھتے ہیں VAROIN,
बट अपेरेंटली इट्स वरुण. Okay. अपेरेंट क्योंकि रणवीर Varun. सिंह की मैंने एक क्लिप देखी जिसमें वो कह रहे हैं कि वरुण बिकेम वरुण. हाँ. तो इसलिए मैं आई एम टेकिंग द लिबर्टी. आई Okay. अपोलोजाइज अगर आपका गलत है नाम तो. वरुण है और मैंने गलत मिसप्रोनाउंस किया है तो विद ड्यू अपॉलॉजीज. तो ये फहद को उन्होंने ड्रेस अप ठीक है, किया था. लेकिन उनका सूट थोड़ा टाइट था उनको. ठीक है. जी. सज्जल के बारे में क्या कहना चाहिए? सज्जल की लुक मुझे साड़ी पहनी उन्होंने. जी, उन्होंने साड़ी पहनी भी जो कि इस्त्री नहीं हुई भी थी. एंड सज्जल जो है वो मुझे फिर से मतलब अनप्रिपेयर्ड लगी फॉर द रेड कार्पेट. क्यों? वो नहीं प्रिपेयर्ड लग रही थी ना वो. इट डिडंट लुक लाइक अ वेल थॉट आउट आउटफिट अगेन. अच्छा, तो आउटफिट की बुनियाद पे. ठीक मतलब है. कॉटन की साड़ी थी जो इस्त्री भी नहीं सही तरह हुई भी थी, लग रही थी कॉटन की. और इट वाज नॉट अ ग्रेट लुक अगेन. ठीक है. इट वाज नॉट अ रेड कार्पेट वर्दी लुक. नॉट टू इम्प्रेस बाय सज्जल्स रेड कार्पेट लुक. नो नो. अवार्ड्स मिले जी मिले. हमारे सेलिब्रिटीज को. हुमायूं को मिला जी. मैं आपको एग्जैक्टली बता देता हूँ कि उनको क्या अवार्ड मिला. ये नहीं आपने बताया रणवीर सिंह ने कौन पहना हुआ था. रणवीर सिंह ने किसको पहना हुआ था? अब रणवीर सिंह को भी बताऊं मैं आपको. बताना चाहिए आपको. रणवीर सिंह लग कैसे रहे थे आप? बहुत अच्छे लग रहे थे वो. ही वाज इन कैरेक्टर. हाँ, पिंक उन्होंने वो पहना हुआ था. अगर आप कहती हैं तो मैं आपको बता देता मैं हूँ. चाहूंगी आप मुझे बताएं. रणवीर सिंह ने नहीं जी, उन्होंने मेंशन नहीं किया कि उन्होंने ठीक है, किसको पहना हुआ था. ठीक है. तो विद ऑल ड्यू चलिए वी आल्सो Respect. डोंट केयर अपॉलॉजीज. एनी मोर. अच्छा जी. हुमायूं को मिला जी ट्रेंड सेटर ऑफ पाकिस्तानी सिनेमा. ठीक है. इस अवार्ड के ऊपर आप क्या कहना चाहेंगे? जो उनको ये अवार्ड मिला, ये ऑनर मिला उनको. ठीक है. क्या कहूँ मैं इस पे? क्या कहूँ? आपको लगता है ये एक अच्छा ऑनर है उनके लिए? मुझे लगता है कि ये सारे अवार्ड्स क्या हैं यार जो वो देते हैं. इट्स जस्ट अ वे ऑफ गेटिंग सम इंडियन स्टार्स एंड सम पाकिस्तानी स्टार्स टुगेदर एंड सेलिब्रेटिंग व्हाटएवर हैपेंड ड्यूरिंग द ईयर. अच्छा, मुझे जो एक चीज़ पसंद नहीं आई और मैं उसका इजहार करना चाहूँगा वो ये है कि फहद मुस्तफ़ा को अवार्ड मिला प्रॉमिसिंग स्टार ऑफ पाकिस्तान. जी. अब फहद मुस्तफ़ा हमारे बड़े सुपरस्टार्स में से हैं. हाँ. एक हैं. जी. मेरे से अगर कोई पूछे कि यार पाकिस्तान के 3 सबसे बड़े स्टार्स के नाम बताओ तो एविडेंटली फहद मुस्तफ़ा टॉप 3 नामों में आएंगे. ठीक है जी. अब उनको प्रॉमिसिंग स्टार ऑफ पाकिस्तान देना मेरे ख्याल में ज्यादती है. और इसमें मैं यहाँ पे मेंशन करना चाहूँगा कि फिल्म फेयर मिडिल ईस्ट की थोड़ी बेहतर रिसर्च होनी चाहिए थी और उनको इस बात का ख्याल रखना चाहिए था कि वो हमारे इतने बड़े स्टार को जब बुला रहे हैं तो एक टाइटल या ऑनर तो उनको उनकी मुनासबत से वो सही तरह दे दें. उनको इस तरह से दें. जी. एज अ फहद मुस्तफ़ा फैन आई एम अ बिट ऑफेंडेड विद दिस टाइटल. दूसरा, मैं थोड़ी सी कंप्लेन अपनी फहद के पास भी रजिस्टर कराना चाहूँगा, उनकी टीम के साथ भी रजिस्टर कराना चाहूँगा कि अगर वो इस इवेंट पे गए हैं तो दे शुड हैव नोन अर्लियर कि यार कि क्या ऑनर मिल रहा है, क्या मिल रहा है. आई थिंक इतनी कॉरेस्पॉन्डेंस और कोऑर्डिनेशन तो होनी चाहिए और होती भी है. तो उनको इस बात का आई थिंक नोटिस लेना चाहिए था और ये पहले एक कॉन्वर्सेशन हो जानी चाहिए थी. हाँ, ये बात अलग है कि जब आप वहाँ पे पहुँच गए और पहुँचने के बाद अगर ये सारी एक चीज़ हुई है तो उसके ऊपर फिर कौन क्या कर सकता है. आई थिंक दैट इज़ फाइन. बट आई थिंक ज़्यादा ये जो कसूर है ये फिल्म फेयर मिडिल ईस्ट वालों की तरफ से है. अच्छा, फिल्म फेयर मिडिल ईस्ट वालों को भी मैं ये कहना चाहूँगी कि ठीक है वो ये कि एनुअल इवेंट करते हैं और हम ये मानते हैं कि जी इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो पॉलिटिकल रिफ्ट है वो कभी भी ब्रिज नहीं होने वाला इन एनी टाइम सून. अल्लाह करे कभी हो जाए लेकिन एनी टाइम सून नहीं होने वाला. जो आर्टिस्ट टू आर्टिस्ट कांटेक्ट है वो बड़ा पॉजिटिव है. लोग मिलते हैं, अच्छी तरह मिलते हैं, एक दूसरे को अप्रिशिएट करते हैं. हमने देखा इवन एट द इवेंट. लेकिन जो एक ऑर्गेनाइजर है उसका रोल थोड़ा सा रिस्पॉन्सिबिलिटी उस पर ज़्यादा आती है कि वो एक स्टेज ऐसा सेट करे जहाँ हर एक को अगर आप ऑनर कर रहे हैं तो गिव ड्यू क्रेडिट. तो यू आर एब्सोल्युटली राइट. पहली बात तो ये कि ही इज़ नॉट अ अपकमिंग प्रॉमिसिंग स्टार, ही इज़ अ स्टार. He is one of our biggest stars. He is one of Pakistan's biggest stars. तो आप उसको उस तरीके से ऑनर करें. दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप फिल्म फेयर मिडिल ईस्ट के इंस्टाग्राम पेज पे जाएं तो इनकी किसी की कोई रेड कार्पेट पिक्चर नहीं है. हाँ, रेड कार्पेट पिक्चर नहीं है लेकिन पहले इंट्रोडक्टरी सिर्फ एक हुमायूं सईद का इंट्रोडक्टरी रील है. इसके अलावा आई हैव नॉट सीन फहद मुस्तफा. नहीं, मैंने फहद का ग्राफिक देखा था और सज्जल का ग्राफिक देखा था. उसमें भी लिखा था यंग एंड इट वाज ना होने के बराबर. तो अगर आप लोगों ने गोंगलियों पे मिट्टी झाड़नी है और खाना पूरी करनी है तो फिर मैं अपने स्टार से भी कहूँगी कि यार मत जाएं. फिर ठीक है, मत जाएं. और अगर आपको वाकई लग रहा है कि आपको बहुत ऑनर किया जा रहा है तो थोड़ा सा नहीं आमना, मुझे लगता है कि ऑनर की तो वाकई में बात है. फिल्म फेयर एक रिनाउंड फ्रेंचाइज है. फिल्म फेयर मिडिल ईस्ट ऑब्वियसली जो आपकी फिल्म फेयर इंडिया मुंबई में जो ओरिजिनल फिल्म फेयर है
उसकी फ्रेंचाइज है, और फिल्म फेयर की बहुत सारी अब ब्रांचेस निकल गई हैं, तेलुगु, मराठा, हर तरह की रीजनल फिल्म फेयर क्या कहते हैं उनको, फ्रेंचाइजेस हैं। उसी तरह मिडिल ईस्ट की है, और वहाँ पे एडिशंस हैं। उसी तरह वहाँ पे अब इंडियन सेलिब्रिटीज बहुत सारे होते हैं, जैसे रणवीर सिंह थे, पिछले कई सालों में भी हम देखते आ रहे हैं, काफी बड़े बड़े नाम वहाँ पे आते हैं। तो ये तो एक अच्छी बात है, पाकिस्तान से रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए, लेकिन सही तरह करें ना represent। हाँ, जैसे हुमायूं का ट्रेंड सेटर ऑफ पाकिस्तानी सिनेमा, दैट्स फेयर। अच्छा, सज्जल को जो मिला ऑनर वो था जी मोस्ट पॉपुलर फेस ऑफ पाकिस्तानी सिनेमा। अब मैं सज्जल को मोस्ट पॉपुलर फेस ऑफ पाकिस्तानी टेलीविजन तो जरूर समझता हूँ। ये अवार्ड किसको जाना चाहिए? ये फहद मुस्तफा। नहीं, मोस्ट पॉपुलर फेस ऑफ पाकिस्तानी सिनेमा फीमेल अगर हो, महविश हयात। एब्सोल्युटली, महविश हयात को मिल चुका है लेकिन अवार्ड एक फिल्म मिल चुका है फिल्म फेयर पे। बट सज्जल ने आखिरी फिल्म कौन सी की है? खेल खेल में। और उससे पहले कौन सी की उन्होंने? उनसे पहले उनकी वो फिल्म थी मॉम थी इन इंडिया, और उससे पहले उनकी थी जिंदगी कितनी हसीन है अंजुम शहजाद की विद फिरोज खान। 3 फिल्मों पे तो मोस्ट पॉपुलर पाकिस्तानी सिनेमा के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये आप महविश को दें, आप माहिरा को दें, जो नजर आ रही है फिल्मों में हर साल। तो ये फिल्म फेयर की जहाँ जितनी है, इसमें आई थिंक हमारे स्टार्स की, हमारे टैलेंट को भी चाहिए यार कि वो इस पे कॉन्वर्सेशन करें उनके साथ। उनकी टीम्स हैं, इन सब की टीम्स हैं, इन सब के मैनेजर्स हैं, उनको चाहिए कि वो फिल्म फेयर को प्रॉपर्ली कन्वे करें, कम्युनिकेट करें। और मुझे नहीं लगता फिल्म फेयर को कोई प्रॉब्लम होगी। वो ऑब्वियसली हमारे एक्टर्स को बुला के वहां पे ऑनर दे रहे हैं, और सज्जल को अगर वो ऑनर दे रहे हैं मोस्ट पॉपुलर, अनलेस सज्जल वांटेड दिस ऑनर हरसेल्फ और वांटेड दिस टाइटल हरसेल्फ, which is strange because obviously as far as cinema is concerned, वो तो हमारी इतनी फिल्में बनी नहीं है अभी पिछले 2 सालों में, और सज्जल ने कोई इतना नोटेबल काम किया भी नहीं है सिनेमा में, तो मेरे ख्याल में नहीं है। और टीवी को कोई अंडरमाइन करने वाली बात तो नहीं है ना कि टीवी की शी इज वन ऑफ आवर मोस्ट पॉपुलर फेसेस एंड वन ऑफ द बेस्ट फेसेस दैट वी हैव। तो टीवी की मुनासिबत से मिल जाता तो क्या बुराई? फिल्म फेयर है ना, फिल्म फेयर देयर यू गो। तो फहद मुस्तफा को फिर उसी मुनासिबत से प्रॉमिसिंग फिल्म एक्टर के तौर पे दिया गया, वो तो और ज्यादा जी बिल्कुल एक डिसअपॉइंटिंग बात जी। बट दैट्स ग्रेट कि पाकिस्तान से हमेशा टैलेंट को बुलाया जाता है, उनको बड़ा ऑनर किया जाता है वहाँ पे, पाकिस्तानी एक्टर्स जाके रिप्रेजेंट भी करते हैं, ज़बरदस्त। छोटी सी कंट्रोवर्सी ये निकली कि फहद मुस्तफा जब स्टेज पे थे और उन्होंने अपनी एक्सेप्टेंस स्पीच दी, उसमें उन्होंने मेंशन किया जी कि गोविंदा बैठे हुए थे वहाँ पे, तो उन्होंने कहा जी कि हम गोविंदा को देख के बड़े हुए, उनको बड़ा उनके बड़े फ़ैन, उनको उनके बड़े काम से बड़ा इंस्पायर हुए हैं। फिर रणवीर आ गए, उनको भी बड़ा देखते हैं। और फिर जब वो स्टेज से उतर के गए अवार्ड लेके, तो वो सीधा गोविंदा के पास गए, उन्होंने गोविंदा के पाँव छुए और फिर हक किया गोविंदा ने उनको, फिर उन्होंने रणवीर को हक किया और वापस आ गए। कुछ लोगों ने कहा जी पैर क्यों छुए? तो ये तो पिछले साल शहरियार की भी एक बात हुई थी, शहरियार ने नवाजुद्दीन सिद्दीकी के पैर छुए थे, बाद में उन्होंने भी ये बोला था, और फहद का भी लोगों को पता ही है कि वो सिंधी हैं और सिंधी कल्चर का एक हिस्सा है कि आप बड़ों की रिस्पेक्ट में आप झुक के उनके घुटनों को हाथ लगाते हैं। जहाँ तक मेरी मैं सिंधी नहीं हूँ, मुझे नहीं पता, मैं क्योंकि मेरा ससुराल सिंधी है तो मैंने घुटनों को जरूर हाथ लगाते हैं उसमें ना, इज्जत में। पाँव को नहीं देखा, लेकिन मैंने देखा नहीं उनको पाँव को। मैंने देखा, आपने देखा? मैंने देखा, वो बैठे हुए थे तो उन्होंने आगे जाके किया। अच्छा, एक बात मैं ये समझता हूँ आमना कि रेवरेंस जो है वो बड़ा एक पर्सनल मैटर है, एंड देयर आर वेरी मैनी एक्टर्स जिनको मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, और मुझे अगर मौका मिले तो मैं ज़रूर अगर उनसे मिलूँ तो मैं उनके घुटने को हाथ लगाऊँ एज ए जेस्चर ऑफ रिस्पेक्ट। तो इसमें कोई, मैं अगर सिंधी कल्चर का हिस्सा ना भी हो तो मैं इसको कोई मायूब नहीं समझता। बट हाँ, पैर छूना एक अलग जेस्चर होता है, और घुटनों को एक हाथ लगाना एक सादत के लिए, एक आउट ऑफ रिस्पेक्ट, आउट ऑफ रेवरेंस, वो एक चीज़ होती है। तो मुझे नहीं पता, क्योंकि सिंधी कल्चर से मैं इस हद तक वाकिफ नहीं हूँ कि मैं बता सकूं कि पैर छूना या घुटने को छूना के अप्रोप्रिएट लेंथ क्या है, कहाँ तक छू सकते हैं, कहाँ तक, मुझे नहीं पता इस चीज़ का। बट आई थिंक इट्स फाइन, आई डोंट सी अ बिग प्रॉब्लम, डू यू? नो, एब्सोल्युटली नॉट। देयर वाज मोर ऑफ अ बिगर प्रॉब्लम विद हिज स्पीच दैट ही गेव, बिकॉज बहुत लोगों ने कहा कि ये आप स्पीच दे रहे हैं और आप एक्सेप्ट कर रहे हैं, आपको एक ऑनर किया जा रहा है, और सादिक है हमारे, बल्कि उनकी जी समथिंग गॉड के साथ भी काफी काम करते हैं। तो उन्होंने एक पोस्ट लगाई जिस पे काफी लोगों ने रिएक्शन भी दिया कि हाँ, हालांकि उन्होंने फहद का नाम नहीं लिया, उन्होंने फहद का नाम नहीं लिया। तो उन्होंने ये कहा कि जब आप स्टेज पे जाते हैं तो आप अपनी अचीवमेंट की बात करें, यू आर बीइंग ऑनर्ड बिकॉज यू आर द स्टार, तो आप फैन गशिंग ना करें, मतलब फैन फेयर ना करें जाके। अच्छा, मैं इस बात से भी डिसएग्री करता हूँ सादिक की, वो इसलिए कि इट इज फहद मुस्तफा's moment, it is Humayun Saeed's moment, it is Sajjal Ali's moment, and tomorrow if it may be Sadiq's moment, you know.
سو جو اس مومنٹ کو جس طرح سے سیلیبریٹ کرنا چاہتا ہے وہ ان کی مرضی ہونی چاہیے. اچھا آئی تھنک دیٹ ایکسیپٹنس اسپیچز نیڈ ٹو بی ریٹن بیٹر ان پاکستان فار شیور, کیونکہ یہ ایک وقت کی بات نہیں ہے یا ہر وقت کی بات ہے کہ ہمارے آرٹسٹ کو نہیں پتا ہوتا کہ ہم نے اسٹیج پہ جا کے اوارڈ لیتے ہوئے کیا کہنا ہے. ایک دفعہ نہیں ہوا نا, کئی دفعہ ہوا ہے. نہیں میں اس بات ٹھیک ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ مطلب ہاں there's a lot to celebrate, لیکن اگر انہوں نے وہاں جا کے گووندا کی 2-4 اچھا دوسری چیز یہ ہے کہ گووندا کی جو بات انہوں نے کی صرف وہی لوگوں نے کلپ لگا کے وائرل کیا. اپیرنٹلی انہوں نے ہمایوں سعید کے بارے میں بھی بہت کچھ کہا تھا کہ ان سے میں نے سیکھا ہے, ان کو دیکھ کے تو مطلب ان کے ساتھ یہ ہے ہمارے سب سے بڑے اسٹار, ان کے بارے میں اور آتے ہوئے انہوں نے یہ بھی کہا جیتو پاکستان کا بھی نعرہ لگوایا, جیتو پاکستان کا بھی نعرہ لگوایا. انہوں نے سندھی میں بھی بات کی اپیرنٹلی, تو انہوں نے اور بھی باتیں کی وہ لوگوں نے نہیں اٹھائیں اور یہ اٹھا دی. تو جہاں آرٹسٹ ایٹ فالٹ ہے ٹھیک ہے, آپ لوگوں کی سینٹیمنٹ ہرٹ ہوئی, انہوں نے کہا کہ جی اتنی گووندا کی تعریفیں کرنے کی کیا ضرورت تھی, کوئی انڈین اسٹار انہوں نے ہمایوں کی بھی کی ایگزیکٹلی انہوں نے کی. میں نے وہ کلپ دیکھا ہے, ہمایوں بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے ہمایوں کا بھی نام لیا اور انہوں نے ساتھ میں اگر گووندا کے بارے میں کہہ دیا, مجھے تو اس میں کوئی نامناسب بات نہیں لگی. We all love گووندا. I love گووندا man. میرا تو گلٹی پلیجر ہے گووندا کی جو آج کل چھوٹی چھوٹی ڈانس ویڈیوز آتی ہیں نا, وہ دیکھ کے I just enjoy them so much. فلمز آئیکونک فلمز یار. مگر شاید میں اگر ایوارڈ ریسیو کرنے جا رہی ہوں تو میں شاید اس وقت اتنا نہ کروں کسی اور کی بات. نہیں دیکھیں وہ کتنا نہ کریں, اس بات پہ ضرور ہم کہہ سکتے ہیں یار کہ ٹھیک ہے فار ایگزامپل جی پاکستان میں فلڈز کی بات کی جا سکتی تھی اس بڑے پلیٹ فارم کے اوپر, اور وہ ایک فلڈز والا جو ایک پورا کانورسیشن ہے وہ ختم ہو گئی ہے. تو اگر ایک اتنا بڑا مومنٹ آیا ہے جہاں پہ انٹرنیشنلی میڈیا بھی موجود ہے, پلیٹ فارم بھی ہے, وہاں پہ ہماری سیلیبریٹیز میں سے جا کے کوئی اس کے بارے میں بات کرتا تو میرے خیال میں وہ بڑا مناسب ہوتا, بہت اچھی بات ہوتی. بٹ یہ کوئی ریسٹرکشن نہیں ہونی چاہیے کہ اگر انہوں نے گووندا پہ بات کر دی تو کیوں کی. اور سب سے بڑی بات ہے کہ یار سب سے پہلے ہم ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں حسن کہ یار سب سے پہلے آپ اپنے آرٹسٹ کی خود تو عزت کرنا سیکھ لیں. ہم لوگ خود ہی نہیں کرتے, خود کرتے نہیں ہیں, اور اگر کوئی کسی اور کی کر رہا ہے تو اس میں پرابلم ہو جاتی ہے. سجل نے بڑی اچھی بات کی, انہوں نے کسی نے ان سے پوچھا اسٹیج کے اوپر جی کہ آپ گھر بنانا چاہیں کسی اور ملک میں تو کہاں بنانے, انہوں نے کہا انڈیا میں بھی, وائی ناٹ. اور ہم جو دونوں ملک ہیں لوگ ایک دوسرے سے بڑا پیار کرتے ہیں, لوگوں کے جو جذبات ہیں ان میں کوئی ایک دوسرے کے خلاف کوئی اس طرح کا نیگیٹو ایموشن نہیں. اور ان کی بڑی کیوٹ ویڈیو تھی, جہانوی نے ان کو حق دی, جانوی دیکھ کے ان کو بڑا سرپرائز ہوئی, انہوں نے حق کیا, سارا کچھ تھا. ہمایوں نے جب انہوں نے بھارتی جو ہیں ان کے ساتھ ان کا بینٹر چل رہا تھا, فن بینٹر, اس میں ان کے کوئی شوگر لگا, انہوں نے کہا لنڈن کیوں نہیں جا رہے تھے, لنڈن کیوں نہیں جانا آپ نے, ویزا لگا نہیں لگا. انہوں نے کہا جی میری فلم بنائی پنجاب نہیں جاؤں گی, وہ بڑی مشہور ہوگی تو میں لالچی ہو گیا تھوڑا سا, تو میں نے لنڈن نہیں جاؤں گا بنا لی. انہوں نے کہا اب آپ لنڈن جائیں گے, انہوں نے کہا جی انڈیا بھی جاؤں گا. میں ایک یہاں پہ بات کرنا چاہتا ہوں, اور میں آئی ڈونٹ مین اینی ال انٹینشن نہیں ہے میری کوئی اس کے پیچھے. ہمارے ایکٹرز انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ جا کے کھل کے یہ باتیں کرتے ہیں, کرتے آ رہے ہیں, اور مجھے لگتا ہے کرتے رہیں گے, کیونکہ دل میں کوئی میل اس طرح کی نہیں ہے, اور یہ اچھی بات ہے. میں کسی دن ایکسپیکٹ کروں گا کہ انڈین ایکٹرز بھی ہمارے ملک کے بارے میں اس طرح سے بات کریں, لیکن وہ ڈرتے ہیں, وہ نہیں کر پاتے. جو انڈین بیکلیش وہاں زیادہ ملتا ہے, لیکن آل سیڈ اینڈ ڈن. فار ایگزامپل میں یہی سوچی تھی, فراز منان ہمارے ڈیزائنر ہیں, ہی از اے پاکستانی ڈیزائنر ان دبئی. یار سارے سیلیبریٹیز انڈین پہنتے ہیں, اینڈ دے فلانٹ اٹ. جہانوی کپور نے جو ایونٹ اٹینڈ کیا, شی واز ویئرنگ فراز منان. مادھوری ڈکسٹ ویئرز فراز منان. I mean کرینہ کپور wears, they all wear it, they say it's a Pakistani designer. کرن جوہر نے پہنا ہے. کرن جوہر مولا جٹ دیکھنے گئے, انہوں نے اس کی پوسٹ وغیرہ بھی بات بھی کی, پوسٹ نہیں لگائی, بات کی انہوں نے, میرے خیال میں بات انہوں نے کی. گوہر نے ایک انٹرویو میں احمد علی بٹ کے بتایا کہ بلال اشاری کو کرن جوہر کا فون آیا, بٹ ہی ڈڈنٹ پٹ اپ ا پوسٹ. تو ٹھیک ہے, ان کو بیک. ہمارے ایکٹرز جب کوئی نیٹ فلکس پہ کوئی کنٹینٹ دیکھتے ہیں, دے ڈونٹ شائی اوے, دے آر ایبل ٹو شیئر اٹ, کیونکہ اس طرح کا بیک لیش نہیں ہے. تو اس بات کو تھوڑا سا ہمارے انڈین جو چاہنے والے ہیں, فینز ہیں, ویورز ہیں, ہمارے پیارے ہیں, ہماری ایکسٹینڈیڈ فیملی ہے, تھوڑا سا آپ اس بات کو سمجھیں کہ یہ پولیٹیکل کلائمیٹ میں یہ ایک چیز ہے. یو وڈ نیور سی این انڈین ایکٹر, انڈین اسٹار اور رنویر سنگھ گو اپ آن اسٹیج اینڈ say a few nice words about ہمایوں سعید اور افاد مصطفیٰ اور سجل علی, who are our biggest stars. Have we seen any clip coming out of there? No. So اس کو میں چاہوں گا کہ جہاں ہم اتنا پیار دکھاتے ہیں, کوئی خرابی نہیں اس میں, دکھانا چاہیے. اگر فہد مصطفیٰ, no, but there is enough that goes around about Fawad Khan. I think they may also not be that familiar with their work. وہ بھی ہے نہیں, جیسے انیس ساجن جو کہ ون آف دی آرگنائزرز ہیں, جو انڈین بیک گراؤنڈ ہے ان کا, انہوں نے ہمایوں کے بارے میں بات کی. ود آل ڈیو ریسپیکٹ ٹو آل دا انڈین ایکٹر اینڈ ایکٹریسز ہو آر ہیئر,
हुमायूं इज वन ऑफ द बिगेस्ट स्टार्स इन पाकिस्तान, इज द प्राइड ऑफ पाकिस्तान, और इनका मेरे पास तुम हो अगर आपने नहीं देखा तो आप जरूर देखें, और फिर उन्होंने पूरा डायलॉग वहां से जी अनफॉर्चुनेटली ये चीजें वायरल नहीं होती, हाँ ये और गलत चीजें वायरल हो जाती हैं। ऐसा नहीं है कि कोई करता नहीं है, मुझे लगता है बड़े स्टार्स को तो मैंने आज तक या फिर उनकी बैकलैश ज्यादा मिलती है, बैकलैश ज्यादा मिलती है, तो ये है तो अच्छा, क्या ही अच्छा हो कि ये इस नहीं, तरह। लेकिन बड़े स्टार्स भी करते हैं ना, दीपिका विल ऑलवेज से समथिंग अबाउट फवाद खान, शी विल अपने हर इंटरव्यू में कहीं ना कहीं से कुछ कह देती हैं वो, हर इंटरव्यू में तो हमने यार पूरे आर्टिकल्स लिखे गए हैं कि वो जरूर मेंशन करती हैं फवाद को। कब मैंने पढ़ा था कहीं फिल्म फेयर भी पढ़ा था एक्चुअली पहले, हाँ जब उन्होंने एक टाइम तो पे ठीक है बट वो चीजें वायरल नहीं होती, वायरल नहीं होती उस तरह से, उनको वो नहीं मिलता। और मुझे लगता है कि थोड़ा सा डर भी है क्योंकि बैकलैश वहाँ पे ज्यादा। दैट सेड दिल्ली में आपके 2 आर्टिस्ट को अवार्ड भी दिया गया है जी, ठीक, अच्छा जी, ठीक है, मतलब है कि जो फैक्ट्स हैं वो फैक्ट्स जो फैक्ट्स हैं वो उसमें फैक्ट्स कोई हैं, बात नहीं बिल्कुल। बट मुझे लगता है कि इस मामले में हमारे स्टार्स एक्सप्रेस, लेकिन जी आर्टिस्ट टू आर्टिस्ट कांटेक्ट बड़ा जरूरी है, और जो टेंशन्स हैं वहाँ इन स्टेजेस पे डिफ्यूज होनी चाहिए। हुमायूं ने बड़ी अच्छी बात की अपनी स्पीच में, उन्होंने कहा यार कि ये इस तरह के प्लेटफॉर्म्स और इवेंट्स बहुत जरूरी हैं क्योंकि जब एक्टर्स मिलते हैं तो वो लोगों के दिलों में भी एक जज्बा पैदा होता है आपस में, ये गिले शिकवे मिटाने का, और एक पॉजिटिव एनर्जी, पॉजिटिव वाइब्स जाती हैं सबको। ऐसा ही है, तो हमारा भी मकसद यही है कि यार वो पॉजिटिव वाइब्स जाएं हर तरफ, हमारे इंडियन प्यारे व्यूवर्स, फैंस, हमारे फैमिली है जो हमें इतना सपोर्ट करती है, इतना प्यार करती हैं, हमारी तरफ से उनके लिए भी पॉजिटिव वाइब्स जाएं, इतना प्यार हमें भेजते, तो हमें तो अंदाजा है कि हमारे जो इंडियन व्यूवर्स हैं वो कितना प्यार करते हैं, हमारे एक्टर्स से कितना प्यार करते हैं, हमारे ड्रामा आर्टिस्ट से, हमारे फिल्म देखते हैं, कंटेंट सारा इतने शौक से देखते हैं। सो थोड़ा सा मुझे लगता है पब्लिक में उसका इजहार ज्यादा करना चाहिए, और कोई बात नहीं है। मैं ये नहीं समझता कि वो अप्रिशिएट दिल से नहीं करते हैं, थोड़े से अगर ज्यादा एक्सप्रेसिव हो जाए तो अच्छी बात है जी। एनीथिंग एल्स आमना यू लाइक? मुझे और आमना को इजाजत दीजिए, 9 बज गए ना तो टिकट नहीं आया, जाके देखने हैं, चेक करने हैं कि टिकट क्यों नहीं आ रहा। जैसे मैंने कहा कि बहुत सारा कंटेंट आपकी तरफ आने वाला है, जॉयलैंड का रिव्यू/डिस्कशन देखेंगे आप कल थर्सडे को, उसके बाद फ्राइडे और वीकेंड के ऊपर कुछ ना कुछ आपको मज़े का ज़रूर देखने को मिलेगा। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी हिट करें ताकि उस सारे कंटेंट की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं और आमना आपसे मिलेंगे बहुत जल्द, तब तक इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा, खुदा हाफिज़।